बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, हमने लिंकेज ऑफ बायोलॉजी विद अदर्स फील्ड ऑफ स्टडी टॉपिक को स्टार्ट किया हुआ है। लिंकेज ऑफ बायोलॉजी में 4th नंबर पर है बायोस्टैटिस्टिक्स। बायोस्टैटिस्टिक्स ये दो अल्फाज से बना है। इनमें पहला लफ्ज़ है बायो का मतलब है बायोलॉजी और दूसरा है स्टैटिस्टिक्स। बायोलॉजी और स्टैटिस्टिक्स के दरमियान जो लिंकेज है, इस लिंकेज को बायोस्टैटिस्टिक्स कहते हैं। अब स्टैटिस्टिक्स किसे कहते हैं? सबसे पहले हम स्टैटिस्टिक्स को समझते हैं। स्टैटिस्टिक्स का मतलब है इट इज़ द ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स इन विच वी स्टडी द कलेक्शन, interpretations, analysis and presentations of numerical informations। स्टैटिस्टिक्स मैथमेटिक्स की वो ब्रांच है, वो शाख है जिसमें हम न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशंस की कलेक्शन, इनकी इंटरप्रिटेशंस, इनकी एनालिसिस और इनकी प्रेजेंटेशंस को स्टडी करते हैं। मैथमेटिक्स की इस ब्रांच को, इस शाख को स्टैटिस्टिक्स कहते हैं। न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशंस ऐसे इंफॉर्मेशंस जो कि हिंसों की शक्ल में होती है, उनको न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशंस कहते हैं। स्टैटिस्टिक्स में हम इस न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशंस की कलेक्शंस को स्टडी करते हैं, फिर इनकी इंटरप्रिटेशंस यानी इनकी मफ़हूम निकाल लेते हैं, फिर इनकी एनालिसिस यानी इनकी तज्जिया करते हैं, और फिर इनकी प्रेजेंटेशंस कि हम इस न्यूमेरिकल इंफॉर्मेशंस को किस तरह प्रेजेंट करेंगे, इनको हम स्टडी करते हैं। मैथमेटिक्स की इस शाख को स्टैटिस्टिक्स कहते हैं। अब आते हैं बायोस्टैटिस्टिक्स की तरफ कि बायोस्टैटिस्टिक्स कैसे कहते हैं। बायोस्टैटिस्टिक्स का डिफिनीशन है द स्टडी ऑफ बायोलॉजिकल प्रोसेस यूजिंग स्टैटिस्टिकल और मैथमेटिकल टेक्निक्स एंड टूल्स। ऐसे बायोलॉजिकल प्रोसेस जिसमें हम स्टैटिस्टिकल या मैथमेटिकल टेक्निक्स, फार्मूला और टूल्स को इस्तेमाल करते हैं, ऐसे बायोलॉजिकल प्रोसेस की स्टडी करने को बायोस्टैटिस्टिक्स कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक इलाके में एक डिज़ीज़ फैला हुआ है। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक इलाके में एक मलेरियल डिज़ीज़ फैला हुआ है, और जब हम इस मलेरियल डिज़ीज़ पर रिसर्च करते हैं कि इस मलेरियल डिज़ीज़ की फ्रीक्वेंसी, इनकी जो प्रेवेलेंस है और रिस्क फैक्टर है वो क्या है, इनको हम देख लेते हैं, उनको हम स्टडी करते हैं। इस दौरान हमें जो इन्फॉर्मेशंस हासिल होती है, हम जो इन्फॉर्मेशंस या डेटा को कलेक्ट करते हैं, इस इन्फॉर्मेशंस की इंटरप्रिटेशंस, एनालिसिस और प्रेजेंटेशंस के लिए हम स्टैटिस्टिकल और मैथमेटिकल टेक्निक्स, फार्मूला और टूल को इस्तेमाल करते हैं, और फिर इसके बाद हम इससे रिज़ल्ट हासिल कर लेते हैं। ऐसे बायोलॉजिकल प्रोसेस, अब मलेरियल डिज़ीज़ हमारे पास एक बायोलॉजिकल डिज़ीज़ है। ऐसे बायोलॉजिकल प्रोसेस की स्टडी करने को बायोस्टैटिस्टिक्स कहते हैं। इट इन्वॉल्व्स द डिज़ाइन, एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशंस ऑफ रिसर्च डेटा। बायोस्टैटिस्टिक्स में जो रिसर्च डेटा होता है, जिस तरह मैंने पहले बताया कि फॉर एग्ज़ाम्पल एक इलाके में एक डिज़ीज़ फैला हुआ है, और जब हम इस पर रिसर्च कर लेते हैं, इस दौरान हमें जो डेटा हासिल होती है, इनको रिसर्च डेटा कहते हैं। बायोस्टैटिस्टिक्स में हम इस रिसर्च डेटा की डिज़ाइनिंग करते हैं, इनकी एनालिसिस और फिर इनसे इनकी जो मफ़हूम है वो निकाल लेते हैं। ये था हम बायोस्टैटिस्टिक्स कैसे कहते हैं। आई होप आपको समझ आया होगा। लिंकेज ऑफ बायोलॉजी में 5th नंबर पर है बायो इकोनॉमिक्स। बायो इकोनॉमिक्स ये दो अल्फाज से बना है। इनमें पहला लफ्ज़ है बायो का मतलब है बायोलॉजी, और दूसरा है इकोनॉमिक्स। बायोलॉजी और इकोनॉमिक्स के दरमियान जो लिंकेज है, इस लिंकेज को बायो इकोनॉमिक्स कहते हैं। अब इकोनॉमिक्स कैसे कहते हैं? सबसे पहले हम इकोनॉमिक्स को समझते हैं। इकोनॉमिक्स का मतलब है इट इज़ द सोशल साइंस दैट स्टडीज़ द प्रोडक्शंस, डिस्ट्रीब्यूशंस एंड कंजम्पशंस ऑफ रिसोर्सेस। इकोनॉमिक्स ये एक सोशल साइंस है, और इसमें हम वसाइल यानी रिसोर्स की प्रोडक्शंस यानी इनकी पैदावार, डिस्ट्रीब्यूशंस यानी तकसीम, और कंजम्पशंस यानी इनका इस्तेमाल या खर्च को स्टडी कर लेते हैं। इनको इकोनॉमिक्स कहते हैं। यानी इकोनॉमिक्स में हम ये स्टडी कर लेते हैं कि हमारे पास जो रिसोर्सेज, जो वसाइल है,
ان کی پروڈکشنز، ان کی پیداوار یہ کتنا ہے، ان کی ڈسٹریبیوشنز یعنی ان کو ہم کس طرح اور کتنا تقسیم کریں گے، اور ان کی کنزمپشنز یعنی ان کا استعمال، ان کا خرچی کتنا ہے۔ سو ریسورسز کی اس پیداوار، تقسیم اور خرچ یا استعمال کی اسٹڈی کرنے کو اکانومکس کہتے ہیں۔ اب آتے ہیں بایو اکانومکس کی طرف کہ بایو اکانومکس کیسے کہتے ہیں۔ سو بایو اکانومکس کا مطلب ہے بایو اکانومکس از دا اسٹڈی آف آرگینزمس فرام اکنامیکل پوائنٹ آف ویو۔ اسٹوڈنٹس، جب ہم کسی آرگینزمس کو، کسی جاندار کو اکنامیکل پوائنٹ آف ویو سے اسٹڈی کرتے ہیں، سو ان کی اسٹڈی کرنے کو بایو اکانومکس کہتے ہیں۔ جب ہم کسی جاندار کو اکنامیکل پوائنٹ آف ویو سے اسٹڈی کرتے ہیں، سو ان کو بایو اکانومکس کہتے ہیں۔ اکنامیکل پوائنٹ آف ویو کا مطلب ہے، جس طرح میں نے اکانومکس میں بتایا کہ ہم ان کی پروڈکشنز، ڈسٹریبیوشنز اور کنزمپشنز کو اسٹڈی کرتے ہیں۔ سو اکنامیکل پوائنٹ آف ویو کا مطلب بالکل یہی ہے۔ سو جب ہم کسی جاندار کو اکنامیکل پوائنٹ آف ویو سے اسٹڈی کرتے ہیں، سو ان کو بایو اکانومکس کہتے ہیں۔ کہ فار ایگزامپل ہمارے پاس ایک آرگینزمس ہے، اس آرگینزمس کی پروڈکشنز کتنا ہے، اس آرگینزمس کی پروفٹ کتنا ہے، اس آرگینزمس کی ہمارے پاس جو ہے نا وہ کاسٹ کتنا ہے، اس پر ہمارا کتنا خرچ ہوتا ہے، سو ان کو ہم اسٹڈی کرتے ہیں۔ سو اٹ از دی کو ریلیشن بٹوین بایولوجی اینڈ اکانومکس۔ بایو اکانومکس یہ بایولوجی اور اکانومکس کے درمیان ایک کو ریلیشن ہے۔ اٹ انکلوڈ the study of benefit and loss in biological projects۔ بایو اکانومکس میں جو بایولوجیکل پروجیکٹس ہوتے ہیں، بایولوجیکل پروجیکٹ میں جو نفع اور نقصان ہوتا ہے، ان کو ہم اسٹڈی کر لیتے ہیں۔ ان کی اسٹڈی بایو اکانومکس میں انکلوڈ ہوتی ہے۔ بیکاز ان بایو اکانومکس سائنٹسٹ کمپیئر دی کاسٹ اینڈ پروفٹ آف دا بایولوجیکل پروجیکٹ۔ کیونکہ بایو اکانومکس میں جو سائنٹسٹ ہوتے ہیں وہ بایولوجیکل پروجیکٹ کی جو کاسٹ یعنی ان پر جو خرچ ہوتا ہے اور جو پروفٹ ان کی جو نفع ہوتا ہے، ان کو آپس میں کمپیئر کر لیتے ہیں، اور پھر وہ یہ دیکھتے ہیں کہ اس بایولوجیکل پروجیکٹ پر ہمارا کتنا جو ہے نا وہ خرچ ہوا تھا، اور اب اس نے کتنا نفع ہمیں دیا ہے۔ سو ان کو اس آپس میں کمپیئر کر لیتے ہیں، اور پھر اس کی اس کاسٹ اور پروفٹ کو دیکھ لیتے ہیں کہ اس بایولوجیکل پروجیکٹ میں ہم نے کتنا جو ہے نا وہ نفع حاصل کیا ہے۔ سو یہ ہمارے پاس جو ہے نا وہ بایو اکانومکس میں یہ انکلوڈ ہوتی ہے، شامل ہوتی ہے۔ اب بایو اکانومکس کا ایگزامپل ہے ہمارے پاس پروڈکشنز آف اے نیو ویرائٹی آف کراپس۔ ہمارے پاس ایک نئی قسم کی فصل کی جو پروڈکشنز ہے، فار ایگزامپل جب ہمارے پاس ایک نئی ویرائٹی کا فصل آتا ہے، اور اس نئی ویرائٹی فصلز کو ہم کاشت کرتے ہیں، کاشت کرنے کے بعد ہم ان کی جو پروڈکشنز ہے وہ دیکھ لیتے ہیں کہ اس فصل پر ہمارا کتنا جو ہے نا وہ خرچ آیا تھا، اب اس فصل نے کتنا جو ہے نا وہ پیداوار کیا ہے، ان کی جو پروڈکشنز ہے وہ اب کتنا ہے، اور اس طرح اس کی جو پروڈکشنز ہے ان کو ہم بنسبت جو دوسرے فصل ہوتے ہیں، جو دوسرے کراپ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ بھی کمپیئر کر لیتے ہیں، اور یہ دیکھتے ہیں کہ اس فصل نے ہمیں جو ہے نا وہ کتنا منافع دیا ہے۔ سو اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر کہ بایو اکانومکس کیسے کہتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تھینک یو، والسلام۔